डिसर्टिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। ये लफ्ज़ निकला है डेजर्ट से, यानी कि डेजर्ट्स का बनना या सहरा का बनना, उसको क्या कहते हैं? डिसर्टिफिकेशन। एक हरे भरे इलाके का जहाँ पर फसलें उगाई जाती थी, दरख्त मौजूद थे, उसका कम्प्लीटली कन्वर्ट हो जाना डेजर्ट के अंदर या रेतले इलाके के अंदर, या एक तरह से ये भी कह सकते हैं कि बिल्कुल बंजर वो ज़मीन हो जाए, तो उसको क्या कहते हैं? डिसर्टिफिकेशन। तो ये एक प्रोसेस है जिसमें क्या हो रहा है, एक प्रोडक्टिव जो लैंड है वो कन्वर्ट हो रही है किसके अंदर? डिफरेंट क्लाइमेट चेंज के वजह से, या फिर अनवाइज यूटिलाइजेशन हो किसी भी लैंड की, यानी कि बेजा इस्तेमाल किया जाए उसका और गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाए, यानी कि दरख्तों को जैसे कि काट दिया जाए और फसलों को जो है नमकियात वाली ज़मीन मैसर ना हो तो वहाँ पर फसलें भी ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं। तो इस तरह से प्रोडक्टिव लैंड जो है वो डेजर्ट के अंदर कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। इसको कहते हैं डेसर्टिफिकेशन। और डेजर्टिफिकेशन की वजह से वो जो स्पेसिफिक लैंड है उसको बहुत लंबे अरसे तक उसको एक्सपीरियंस करना पड़ता है, हाई टेम्परेचर, और बहुत लंबे अरसे तक ये एक्सपीरियंस करना पड़ता है, यानी कि दर्जा हरारत वहाँ का बढ़ जाता है, गर्मी में इजाफा हो जाता है। और जब यही कंडीशन महीनों बरकरार रहने लगे तो डेजर्ट्स बन जाते हैं, डेजर्टिफिकेशन हो जाती है। इसके अलावा अगर वहाँ पर इरेगुलर और इनसफिशेंट रेनफॉल हो तब भी वो प्रोडक्टिव लैंड जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाती है? वो डेजर्ट में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है, यानी कि इनसफिशेंट, यानी कि एक तरह से ये कहा जा सकता है कि बारिश की इतनी मकदार जो इन फसलों के लिए और इन दरख्तों के लिए चाहिए थी वो ना हो, तब भी वो एरिया जो है वो डेजर्ट में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा और वहाँ पर ड्राउट्स आएंगे, कहत साली हो जाएगी और इतनी हार्श कंडीशन हो जाएगी, इतना सख्त वहाँ का जो है वो तमाम हालात हो जाएंगे कि वहाँ पर वेजिटेशन ग्रो नहीं कर सकती, या क्रॉप्स या फसलें, इसके अलावा दरख्त वगैरह जो हैं वो अपनी ज़िंदगी को बरकरार नहीं रख पाएंगे। इसके अलावा मवेशी अगर ज़्यादा तादाद में ये तमाम जो घास भूस है वो खाने लगें और वो ख़त्म होने लगे वहाँ से, और डिफॉरेस्टेशन भी की जाए, यानी कि इन दरख्तों को काट दिया जाए, तब भी ऐसी सिचुएशन जो है वो डेजर्टिफिकेशन में जन्म लेती है, या हम कहते हैं कि डेजर्टिफिकेशन जो है वो तब हो जाती है। डेजर्टिफिकेशन के अगर कुछ कॉजेस की बात करें कि क्या क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से ये हो जाती है, तो चंद एक यहाँ पर हम लिखते हैं। फर्स्ट जो है वो डिफॉरेस्टेशन आ जाएगी, यानी कि जंगलात का खात्मा। अगर वहाँ पर दरख्त मौजूद हैं उस एरिया में तो इतनी लकड़ी काट काट के इस्तेमाल की जाए कि वहाँ पर जो है वो दरख्त बिल्कुल ना होने के बराबर हों, तब भी क्या होती है? डेजर्टिफिकेशन हो जाती है। सेकेंडली बात करें फार्मिंग की, अगर वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सेस ऑफ फार्मिंग की जाती है कि किसान जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लैंड को जो है इस्तेमाल करना चाह रहे होते हैं कि एक्सेसिवली इतनी ज़्यादा वो इस्तेमाल हो कि फसलों की यील्ड बहुत अच्छी आए, और चूंकि पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है तो उनको फीड करने के लिए भी ज़्यादा से ज़्यादा फसलें उगानी पड़ती हैं। उसके नतीजे में क्या होता है कि उसके मिनरल रिसोर्स ख़त्म होते चले जाते हैं और ज़मीन जो है वो बंजर होना शुरू हो जाती है। थर्ड अगर हम बात करते हैं तो एक्सेस यूज़ ऑफ फर्टिलाइजर्स, जितने ज़्यादा खादें वगैरह इस्तेमाल की जाती हैं और अद्वियात वगैरह जो छोटे हशरात को मारने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, पेस्टिसाइड्स वगैरह, इससे भी ज़मीन जो है उस इलाके की ख़राब हो जाती है। जो मवेशी जानवर पाले गए होते हैं वो जब ओवर ग्रेजिंग करें, यदि के हद से ज़्यादा उस जगह के इस घास को खाने लगें, तो तब भी क्या होती है? डेजर्टिफिकेशन हो जाती है। किसी भी इलाके की अगर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, यानी कि ओवर पॉपुलेशन भी इसकी वजह है कि लोग जब ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा दरख्त काटे जाएंगे और ज़्यादा एरिया को इस्तेमाल किया जाएगा रहन सहन के लिए, तो इस तरह से हरियाली और सब्ज़ा वगैरह ख़त्म होता चला जाएगा। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग आ रही है, यानी कि आम तौर पे हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत हर साल में बढ़ता चला जा रहा है, उसकी वजह से भी बहुत सारे इलाके जो हैं वो डेजर्ट का शिकार हो रहे हैं, या डेजर्टिफिकेशन में, सॉरी, हम कहते हैं कि डेजर्ट्स में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग भी इसका एक कॉज है।
سوائل پولوشن کی بات کریں تو اس کی وجہ سے بھی کیا ہوتی ہے، ایک زمین جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے اور وہ کراپس کے قابل نہیں رہتی، یا درخت جو ہے وہاں پر صحیح طریقے سے نہیں اگ سکتے۔ اس کے علاوہ اگر کسی علاقے میں ایسڈ رین ہوتی ہے تو بھی وہ زمین کو اور فصلوں کو برے طریقے سے تباہ کر دیتی ہے اور وہ علاقہ بنجر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے اگر افیکٹس کی بات کی جائے کہ اس کے اثرات کیا مرتب ہوتے ہیں، کیا کیا ایسے افیکٹس ہیں جو ہیومن بینگ کو فیس کرنا پڑتے ہیں، تو سب سے فرسٹ پہ ہے ڈیکریز ان کراپ ییلڈ، یعنی کہ کم سے کم فصلیں ہوتی ہیں، اور جب فصلیں کم ہوگی تو جو ہے لوگوں کے پاس سرمایہ کم ہوگا، یعنی کہ وہ ان فصلوں سے حاصل ہونے والی جو خوراک تھی یا جو بھی ان کے پاس کراپ سے حاصل ہونے والے ڈفرینٹ اجناس سے جیسے گندم وغیرہ یا مکئی وغیرہ، تو وہ نہیں بیچ پائیں گے، تو اس طرح سے وہاں پر کیا ہو جائے گی، غربت آ جائے گی، پاورٹی ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ بھوک کا شکار ہو جائیں گے لوگ، کیونکہ وہاں پر فصلیں جو ہے وہ اس تعداد میں یا اتنی مقدار میں نہیں اگ پائیں گی، اور اس کے علاوہ سٹارویشن ہو جائے گی، قحط سالی ہو جائے گی۔ سٹارویشن اور ڈراؤٹس کا سامنا کرنا پڑے گا، قحط سالی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ لوگوں کے امیون سسٹم جو ہیں وہ اس کی وجہ سے کیا ہو جائیں گے، ویک ہو جائیں گے، یعنی کہ مدافعتی نظام جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ کھانے پینے کا اتنا سامان میسر نہیں ہوگا، تو اس لیے لوگ جو ہیں وہ اپنا مدافعتی نظام کھونا شروع کر دیں گے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی وہاں پر پرندے چرند پرند رہتے تھے وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ ان کا جو رہن سہن تھا اس کے لیے درخت یا کراپس وغیرہ کی یا ہریالی کی یا سبزے کی ضرورت تھی، وہ جب ختم ہو جائے گا تو بایو ڈائیورسٹی جو ہے وہ ڈینجر میں چلی جائے گی، اس کا لاس آ جائے گا۔ بایو ڈائیورسٹی یعنی کہ وہاں پر جتنے بھی ڈفرینٹ قسم کے اینیملز یا ڈفرینٹ برڈز وغیرہ موجود تھے وہ اب نہیں رہیں گے۔ اس کے ہی نتیجے میں فلڈ آ سکتے ہیں، سیلاب وغیرہ آ سکتے ہیں، کیونکہ اگر پانی جو ہے وہ اکٹھا آتا ہے تو زمین کو جکڑے رکھتے ہیں یہ درخت، اور جب یہ درخت ہی نہیں رہیں گے تو زمین بھی اس پانی کے ساتھ ساتھ بہتی چلی جائے گی، اور اس طرح سے زمین کا کٹاؤ ہوتا چلا جائے گا، اور سیلاب جو ہیں وہ اور تیزی سے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے نتیجے میں لوگ جو ہیں اس علاقے کو چھوڑنا شروع کر دیں گے اور مائیگریشن کریں گے، اور کسی اور علاقے کی طرف اگر رخ کریں گے تو وہاں پر اوور پاپولیشن ہو جائے گی۔ اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ ان کے سلوشنز کی طرف چلتے ہیں کہ ہم نے اس پرابلم کو سالو کیسے کرنا ہے۔ تو فارمنگ سے ریلیٹڈ یعنی کہ کاشتکاری سے ریلیٹڈ بہت اسٹرکٹ ریگولیشن بنانا چاہیے، یعنی کہ خاص خطے کو اگر فارمنگ کے لیے جو ہے وہ مختص کیا ہے تو اسی کو استعمال کرنا چاہیے، نہ کہ بہت بڑے ایریا کو جو ہے وہ ختم کیا جائے یا اس کے نمکیات جو ہیں وہ ختم کیا جائے۔ اور اس کا ایک یہ بھی سلوشن ہے کہ ہر دفعہ فصلوں کو چینج کر کے وہاں پر لگایا جائے، جیسے ایک دفعہ گندم لگائی ہے تو نیکسٹ ٹائم وہاں پر کوئی اور فصل جو ہے وہ اگانی چاہیے۔ سیکنڈ جو ہے وہ یہ ہے کہ فرٹیلائزرز اور پیسٹیسائڈز کا یوز جو ہے وہ ریڈیوس کرنا چاہیے، اور درختوں کو دوبارہ سے اگانا چاہیے، پلانٹنگ کرنی چاہیے یا ری فارسٹیشن کرنی چاہیے، تاکہ اس بنجر زمین کو دوبارہ سے ہرے بھرے علاقے میں کنورٹ کیا جا سکے۔ آبادی کو کنٹرول کرنا چاہیے، یعنی کہ پاپولیشن کنٹرول ہونی چاہیے، کم لوگ ہوں گے تو کم جو ہے وہ فصلیں کھانے کے لیے یا خوراک کے لیے استعمال ہوں گی، اور کم ایریا جو ہے وہ فارمنگ کے لیے یوز ہوگا، تو کوئی بھی زمین جو ہے وہ ڈیفارسٹیشن کا شکار ہونے سے ڈیسرٹیفیکیشن کا شکار ہونے سے بچ جائے گی۔ کسی بھی طرح کی پولوشن کو اوائڈ کرنا چاہیے، گندگی پھیلانے سے گریز کرنا چاہیے، تاکہ وہاں کی جو زمین ہے وہ ایز اٹ از پروڈکٹیو رہے۔ ماڈرن ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے کچھ ایڈوانسمنٹ شو کرنے چاہیے، کچھ میتھڈز کو یوز کرنا چاہیے، تاکہ اس لینڈ کو ایز اٹ از پروڈکٹیو رکھا جا سکے۔ تو اس طرح سے آج ہم نے اسٹڈی کیا ڈیسرٹیفیکیشن کے بارے میں۔